अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपको अपने यूट्यूब चैनल हाइड पार्क पर एक मरतबा फिर खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की जो खबरें हैं, मेन खबरें हैं, कुछ इंटरनेशनल हैं, अफसोसनाक खबरें हैं, कुछ नेशनल हैं। जो नेशनल खबर है वो बहुत होशरुबा इंकशाफात पर मुश्तमिल है, वो आपको आज के इस वीलॉग में बताएंगे नाजरीन इकराम। सबसे पहले आपको नेशनल खबर की तरफ लेकर चलते हैं। दोस्तों, आपको पता है कि एक मेगा कोहिस्तान करप्शन स्कैंडल सामने आया KPK से। उसमें कुछ ऐसे इंकशाफात सामने आया जिसके बाद जाहिर किया जा रहा है कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर अहम तरीन गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं। अब वो क्या इंकशाफात हैं, जो हमारे पास डिटेल आई है, हम वो आपको बता देते हैं। नाजरीन कराम, जो हमें ज़राए ने हमें बताया है वो ये बताते हैं कि लग्जरी गाड़ियों, कीमती जायदादों और भारी नकद की तफसीलात और वीडियोस मंजर आम पर आ चुकी हैं, जबकि जो कौमी एहतसाब ब्यूरो है यानी कि नैब है, उसने इस केस को जो इंक्वायरी थी उसको बाज़ाब्ता तौर पर तहकीकात में तब्दील कर दिया है। दोस्तों, हमारे ज़राए हमें ये भी बताते हैं कि अब तक मजमूई तौर पर 25 अरब रुपए से ज़ायद मालियत के असासे बरामद या मंजूमत किए जा चुके हैं, जिनमें 1 अरब रुपए से ज़ायद की नकद रकम, गैर मुल्की करेंसी और 3 किलोग्राम से ज़्यादा सोना शामिल है। दोस्तों, कुछ और भी हमें हमारे ज़राए बताते हैं इस करप्शन स्कैंडल के हवाले से। वो ये कहते हैं कि जो तहकीकात हुई थी उसके दौरान जो है मुख्तलिफ बैंकों में मौजूद 73 बैंक अकाउंट्स को भी मुंजमद किया गया है, जिनमें 5 अरब रुपए से ज़ायद रकम मौजूद है। इसके साथ साथ दोस्तों 77 यानी 77 कीमती गाड़ियाँ भी कब्ज़े में ले ली गई हैं। जी हाँ दोस्तों, हम ये आपको कन्फर्म कर दें कि 77 कीमती गाड़ियाँ भी कब्जे में ले ली गई हैं। दोस्तों, नैब की कार्रवाई में इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर, एबटाबाद और मानसेरा में वाक़या 109 जायदादें भी जब्त की गई हैं, जिनकी नाजरीन कराम मजमूई मालियत तकरीबन 17 अरब रुपए से भी ज़ायद बताई जा रही है। 17 अरब रुपए से ज़ायद। नाजरीन, एक मरतबा सोचें कि इनकी मालियत कितनी ज़्यादा है। दोस्तों, इनमें 4 फार्म हाउसेज, 12 कमर्शियल प्लाजे, 2 कमर्शियल प्लॉट्स, 30 रिहायशी मकानात, 12 दुकानें, फूड कोर्ट, 25 फ्लैट्स, पेंट हाउसेज और 175 कनाल ज़री ज़मीन शामिल है। इतनी ज़्यादा मालियत नाज़रीन इकराम। दोस्तों, कहा यह जा रहा है कि आइंदा 24 से 48 घंटे के दौरान इस स्कैंडल से जुड़ी कई अहम शख्सियात की गिरफ्तारी मुतवक्के है। इस मामले में दोस्तों सरकारी एहलकार, बदइनवान कंट्रैक्टर्स, बैंक अफसरान और दीगर अफराद के गठजोड़ का इंकशाफ भी सामने आया है। दोस्तों, इन सब की मिली भगत से ही कौमी खजानों को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई और पहुंचाया भी गया। तो इनको सख्त से सख्त सज़ा देनी चाहिए। हम सब की हुकूमत पाकिस्तान से दरख्वास्त है कि इन तमाम जितने भी ऐसे करप्ट लोग हैं इनको सज़ा देनी चाहिए। दोस्तों, नैब ने कार्रवाई करते हुए कॉन्ट्रैक्टर मोहम्मद अयूब को भी गिरफ्तार किया है, जिसके अकाउंट में 3 अरब रुपए की रकम मुंतकिल हुई थी। मजीद ये भी सामने आया है कि इस रकम से मुलजिम ने सेनेटर आजिम स्वाति का एक घर भी खरीदा था। अब ये देखे, कड़ियाँ सारी मिलती जा रही हैं आपस में। कितना संजीदा केस है ये। इस केस से अरबों रुपए का कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाया गया है। आम गरीब KPK में मर है, वो परेशान हाल है। तो नाज़रीन कराम, हम सब की हुकूमत पाकिस्तान से ये दरख्वास्त है कि इस केस के तमाम मुलजिमान को गिरफ़्तार किया जाए। ना सिर्फ गिरफ़्तार किया जाए बल्कि एक एक डिटेल आम को बताई जाए कि कौन कौन इस केस में मुलव्विस रहा है। दोस्तों, तहकीकात में कुछ और बातें भी सामने आई हैं, जैसा कि मालियाती निगरानी के तमाम निज़ाम को चकमा देकर यह घपला इंतहाई महारत से अंजाम दिया गया है, जिसकी बर वक्त निशानदही ना हो सकी। इस वजह से हम देखते हैं कि अरबों रुपए का नुकसान हुआ। दोस्तों, आखिर में आपको ये बताता चले कि नैब की जो तफ्तीश है वो तेज़ी से जारी है और आइंदा दिनों में हमें मज़ीद भी तहलका खेज़ इंकशाफात और कुछ गिरफ्तारियाँ भी देखने को मिल सकती हैं। तो एक तो नाज़रीन कराम, ये अहम खबर आपको हमने बता दी जो नेशनल पॉलिटिक्स से जुड़ी हुई थी। एक मेगा करप्शन स्कैंडल की थी, एक खैबर पख्तूनख्वा से थी, और बताया आपको कि किस तरह अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाया गया है मुल्की खजाने को और किस तरह पाकिस्तान के लिए ये तमाम चीज़ें नुकसानदेह साबित हुई हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के लिए। तो ऐसे तमाम किरदारों को जल्द अज जल्द और फौरी तौर पर सज़ा देनी चाहिए। तो दोस्तों, एक तो आपको हमने मेन खबर ये बता दी। दूसरा, आपको हम इंटरनेशनल मीडिया से एक खबर देते हैं, वो ये है कि इसराइली जारियत अभी तक मासूम फ़लस्तीनियों पर जारी है। मासूम फ़लस्तीनियों को पूछने वाला कोई भी नहीं है। बताया ये जा रहा है कि गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 70 से 80 मासूम फ़लस्तीनियों की
جانیں لی گئی ہیں اسرائیل کی جانب سے، معصوم 70 سے 80 فلسطین شہید ہوئے ہیں، جن میں 21 سے 25 کے درمیان بچوں کی تعداد بھی بتائی جا رہی ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے جو ہمیں انٹرنیشنل میڈیا سے ملی ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ عالمی برادری مسلم امہ اکٹھے ہوگی، فلسطین کے لیے اکٹھے ہوگی، فلسطینی بھائیوں بہنوں کے لیے اکٹھے ہوگی۔ ہم یہ چاہتے ہیں ناظرین کرام کہ ہم معصوم فلسطینیوں کو انصاف دلوا سکیں۔ اس وقت وہ بیچارے بہت مشکل میں ہیں، روزانہ ان کے اوپر بمبس گرائے جاتے ہیں، بیچاروں کے پاس کھانے پینے کا کچھ نہیں ہے۔ میں ایک رپورٹ پا رہا تھا، اس میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ اس وقت 10,000 سے زائد ایسے معصوم فلسطینی ہیں جن کو فوری طور پر فرسٹ ایڈ کی ضرورت ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ ان کو فوری طور پر اگر نہ دی گئی تو ان کی جان بھی خطرے میں ہے۔ ان میں بتایا گیا ناظرین 3,000 ایسے بچے ہیں جن کو اس وقت فوری طور پر ایڈ کی ضرورت ہے، کیونکہ اسرائیل نے اس وقت ناظرین کرام ظلم کے تمام پہاڑ توڑ دیے ہیں فلسطینیوں کے اوپر۔ فلسطین کے جتنے بھی ہسپتال تھے وہاں پہ بومبنگ کی جا رہی ہے، اس کے علاوہ جتنے بھی اہم گھر تھے ان کو تباہ کر دیا، اہم مراکز کو انہوں نے تباہ کر دیا، بلڈنگز گرا دیں، فرسٹ ایڈ کی انہوں نے جتنے تھے گرا دیے۔ تو بہت افسوسناک صورتحال ہے، ہاسپٹلز تک کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ایک تو یہ ہو گیا، اس کے علاوہ دوستو انہوں نے کوئی بھی مین بلڈنگ نہیں چھوڑی فلسطین کی، کوئی عمارت نہیں چھوڑی، عام لوگوں کو نہیں چھوڑا، بچوں کو نہیں چھوڑا، خوراک کی جہاں پہ ان کو غذا دی جا رہی تھی معصوم فلسطینیوں کو وہ بھی نہیں انہوں نے چھوڑی ناظرین کرام۔ تو یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے جو انٹرنیشنل ہمیں ڈیسک سے ملتی ہے، انٹرنیشنل میڈیا پہ یہ چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں۔ البتہ جو ویسٹ کا میڈیا ناظرین کرام وہ اس ٹائم پروپیگنڈے کا شکار ہے، وہ اسرائیل کے خلاف کچھ بولتا نہیں ہے، لیکن جو الجزیرہ ہے جو قطر کا نشریاتی ادارہ ہے وہ اس وقت نیوٹرل رپورٹنگ کر رہا ہے، وہاں سے ان کے رپورٹرز گراؤنڈ پہ موجود ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ کس طرح معصوم فلسطینیوں کی جان لی جا رہی ہے، کس طرح معصوم فلسطینیوں کے اوپر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ تمام صورتحال سے میں نے آپ کو آج کے ویلاگ میں آپ کو آگاہ کیا ہے، انٹرنیشنل بھی اور نیشنل بھی۔ نیشنل ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے ملکی خزانے کو جان بوجھ کر اربوں روپے کا نقصان پہنچایا گیا۔ خیبر پختونخوا سے ایک بہت بڑا کیس ہمارے سامنے آیا ہے۔ بہت دل کو تکلیف ہوتی ہے ناظرین کرام دیکھ کے کہ کیسے ہم عام لوگوں کو دیکھتے ہیں، کہ مڈل کلاس کو دیکھتے ہیں، نچلے طبقے کو دیکھتے ہیں، مزدور کو دیکھتے ہیں، کسان کو دیکھتے ہیں، محنت کش کو دیکھتے ہیں، وہ بیچارے 24 میں سے 22 گھنٹے بیچارے محنت کرتے ہیں، اس کے بعد بھی وہ شاید 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے، جبکہ جو ہمارا ایلیٹ کلاس طبقہ ہے وہ کرپشن میں ملوث ہے۔ کس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ خیبر پختونخوا سے ایک میگا کرپشن سکینڈل سامنے آیا ہے۔ تو حکومت پاکستان کو چاہیے، نیب کو چاہیے، باقی تمام متعلقہ اداروں کو چاہیے کہ جو اس کرپشن کے اندر ملوث تھا ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے، اور اس کو ملزمان کا نام میڈیا کے اوپر لایا جائے کہ کون ملوث تھا، تو آئندہ کوئی ملکی قومی خزانے کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ تو ایک تو آپ سب سے یہ گزارش تھی کہ اس طرح کے کیسز کو ہائی لائٹ کریں، اپنے سوشل میں بھی کریں، تاکہ عام عوام کو پتہ چل سکے کون کرپٹ ہے اور کس نے پاکستان کے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا۔ ایک تو ناظرین کرام یہ بات ہوگی۔ دوسرے آپ نے بتایا کہ انٹرنیشنل کیا خبریں تھیں الجزیرہ سے، غزہ پہ، فلسطینیوں پہ کس طرح ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں اسرائیل کی جانب سے۔ دوستو اس کے علاوہ آج کل برسات کا موسم ہے، مونسون کا موسم ہے، لاہور میں بہت طوفانی بارشیں ہوئی ہیں 2 دن سے۔ تو آپ سب سے ایک گزارش یہ ہے کہ آپ سب جو کھمبے ہیں بجلی کے، الیکٹرک پولز ہیں، ان کے پاس نہ جائیں۔ کہا جا رہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں صرف لاہور میں ہی 5 سے 10 اموات ہوئی ہیں۔ یہ بہت افسوسناک واقعہ ناظرین کرام۔ ہم نے کہا ہم آپ کو بتا دیں کہ آپ سب اپنا خیال رکھیں کم از کم 2 مہینے تک، کیونکہ یہ مونسون کا موسم جولائی اگست تک رہتا ہے، اگست کا پورا مہینہ رہے گا۔ تو ناظرین کرام ہمیں اجازت دیں، آپ اپنے اس چینل کو، ہائیڈ پارک کو، یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اس کو لازمی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں، ہمیں لازمی وزٹ کریں۔ آپ کو یہاں تمام لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی ہیں۔ ہمارے ویڈیوز کو آپ لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ اپنے میزبان کو تب تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔